बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। तो हमारा जो सिलेबस है वो सिलेबस में सबसे पहले तो तजवीद के साथ कुरान पढ़ना हम लोग सीखते हैं और फिर उसके साथ साथ दीनियात भी हम लोग पढ़ते हैं। ठीक है। ठीक है। तो दीनियात किसे बोलते हैं बोले तो दीन से रिलेटेड जो जरूरी बातें हैं उसे दीनियात बोलते हैं। तो उसमें क्या क्या आते हैं, उसके अंदर अकायद आते हैं, मसाइल आते हैं और भी दीगर बहुत सारी चीजें इसके अंदर इंक्लूडेड है। तो इंशाल्लाह अभी हम लोग वो पढ़ने जा रहे हैं। तो कुरान पढ़ना एक सवाब का काम है, ये हम लोगों को मालूम है ना। कुरान पाक का एक एक हर्फ जब हम लोग पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला उसके बदले में 10 नेकियां और बाज़ हदीसों के मुताबिक 70 नेकियां नसीब फरमाते हैं। लेकिन ये जो मसले मसाइल है, ये जो दीन की बातें हैं, चाहे वो अकायद हो, मसाइल हो, सीरत हो या कुछ भी हो, जो भी दीनियात से रिलेटेड सिलेबस है, इसको पढ़ना भी एक सवाब का काम है। देखिए एक हदीस है, हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, अबू ज़र, अगर इल्म का एक मजमून बोले तो सब्जेक्ट सीख लो, खा उस वक्त उस पर अमल हो या ना हो। जैसे पानी के होते हुए तयम्मुम के मसाइल सीखना। अब हमारे पास पानी है और हमें बीमार भी नहीं है, हम लोगों को तयम्मुम करने की जरूरत नहीं है, हम लोगों को वजूज करना है। लेकिन उसके बावजूद तयम्मुम के मसाइल सीखना, अभी इस पर अमल भी नहीं कर रहे बट खाली सीख रहे, तो सिर्फ सीखना भी 1000 रकात नफिल नमाज पढ़ने से अफजल है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। ठीक है ना। तो इसलिए ये नियत रखिए दिल में कि इंशाअल्लाह हम लोग जो भी दीनियात सीखेंगे इस पर अल्लाह ताला हमें अजर देगा। हाँ, देखिए सबसे पहले दीनियात में सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है वो अकायद है। इसलिए कि इंसान का मुसलमान होना या काफिर होना, मुसलमान होना या गैर मुस्लिम होना, इस बात से जाना जाता है कि उसके अकायद, उसके बिलीफ्स, उसका नमक आलू क्या है। उसके हिसाब से फिर डिफरेंसेस आते हैं। जैसे एक है उसका अकीदा, उसका बिलीव ये है कि अल्लाह एक है, और एक इंसान है उसका बिलीव ये है कि अल्लाह एक नहीं बहुत है। तो इस अकीदे की वजह से, इस बिलीव की वजह से उसका मुसलमान होना या नहीं मुसलमान ना होना डिसाइड किया जाता है। जी, तो इसलिए इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। तो अकीदे की तारीफ, अकीदा किसे बोलते हो? तो दीन की वो बातें जिन पर दिल से यकीन रखना जरूरी हो उनको अकायद कहते हैं। दीन की वो बातें जिनको दिल से मानना और दिल से यकीन रखना जरूरी है उनको अकायद कहते हैं। तो हमारे जो अकायद है, हमारे जो बिलीव्स है, उसमें सबसे पहला अकीदा और सबसे पहला बिलीव जो है वो है तौहीद, यानी अल्लाह को एक मानना और एक जानना। ये सबसे पहला हमारा अकीदा है। देखिए अल्लाह एक है, वो अपनी जात व सिफात में अकेला है। जात बोले तो खुद में, सिफात बोले तो आदत व अतवार क्वालिटीज में अल्लाह ताला अकेला है। अल्लाह के जैसा कोई नहीं है, और अल्लाह के जो सिफात है, अल्लाह के जो आदतें हैं, वैसी आदतें किसी और के पास नहीं है। जात बोलते, अब जैसा मेरी जात यानी मैं, मेरी जात मतलब मैं हूं, तो मेरे जैसा कोई और हो सकता है, मेरे जैसा कोई चल सकता है, मेरे जैसा कोई खा सकता है, मेरे जैसा कोई देख सकता है। लेकिन अल्लाह की जो जात है वो ऐसी पाक जात है कि उसके जैसा कोई नहीं। ठीक है जी जी हाँ। और सिफात बोले तो हमारे आदतें, हमारी क्वालिटीज। तो मेरे अंदर जो सिफात है वो आपके अंदर पाए जा सकते हैं, लेकिन अल्लाह के जो सिफात है उसमें कोई शरीक नहीं हो सकता। वो अल्लाह जात में भी अकेला है, सिफात में भी अकेला है अल्लाह।
اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات میں کوئی اس کے مانند یعنی اس کے جیسا، مانند بولے تو جیسا نہیں، وہ بڑی قدرت والا ہے، ہر چیز اس کی قدرت سے قائم ہے، وہ جس کو نفع اور فائدہ پہنچانے کا ارادہ کرے تمام انسان اور جنات مل کر بھی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، اور وہ جس کو نقصان پہنچانے کا ارادہ کرے تمام انسان اور جنات مل کر بھی اس کو نفع نہیں پہنچا سکتے۔ قرآن میں ہے، اور اگر تمہیں اللہ کوئی تکلیف پہنچا دے تو اس کے سوا کوئی نہیں جو اسے دور کر دے، اور اگر وہ تمہیں کوئی بھلائی پہنچانے کا ارادہ کر لے تو کوئی نہیں ہے جو اس کے فضل کا رخ پھیر دے، یعنی اس کے فضل کا رخ پھیر دے، اس کے ارادے کو پھیر دے۔ یہ یعنی اللہ کسی کو نفع پہنچانا چاہے تو پوری دنیا اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتی، اللہ اگر کسی کو نقصان پہنچانا چاہے تو پوری دنیا اسے نفع نہیں پہنچا سکتی۔ تو قرآن کی آیت بھی ہے سورہ یونس کی 107، تو اس میں اللہ تعالیٰ یہی چیز بیان کیا ہے۔ ہاں آگے دیکھیے، اللہ تعالیٰ کو کسی سامان اور مددگار کی ضرورت نہیں۔ ہم لوگ ہیں، ہم لوگوں کو بہت سارے سامان کی ضرورت ہے، کھانے کے لیے پلیٹ کی ضرورت ہے، کھانے کے لیے کھانے کی ضرورت ہے، لیکن اللہ کو کسی سامان کی ضرورت نہیں اور کسی ہیلپر کی بھی ضرورت نہیں، سب اس کے محتاج ہیں، سب اس کے محتاج ہیں، سب اللہ کی ہیلپ کے محتاج ہیں، لیکن اللہ کو کسی کے ہیلپ کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، وہ کسی کا محتاج نہیں، وہی حاجتیں پوری کرتا ہے، وہی دعائیں سنتا ہے۔ کہاں ہے وہ؟ ہاں، وہی دعائیں سنتا ہے۔ اچھا ایک منٹ، ہاں، وہی دعائیں سنتا ہے، وہی گناہوں کو معاف کرتا ہے، صرف وہی ذات بندگی اور عبادت کے لائق ہے، اور صرف وہی ذات مدد طلب کیے جانے کے لائق ہے، وہ بڑی شان والا اور عظمت والا ہے۔ غرض توحید کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جس طرح اپنی ذات میں یکتا ہے، اسی طرح اپنی تمام صفات میں بھی یکتا اور اکیلا ہے، اس کی ذات و صفات میں کوئی اس کا شریک نہیں ہے۔ قرآن میں ہے کوئی چیز اللہ تعالیٰ کے مانند یعنی اللہ تعالیٰ کے جیسی نہیں ہے۔ تو یہ ہم لوگ توحید کے بارے میں پڑھے، تو اس سے ریلیٹڈ کچھ سوالات ہیں یہاں پر دیکھیے۔ نمبر 1، دعائیں کون سنتا ہے؟ نمبر 2، گناہ کون معاف کرتا ہے؟ نمبر 3، عبادت کے لائق کون ہے؟ نمبر 4، مدد کس سے طلب کرنی چاہیے؟ نمبر 5، توحید کا مطلب بتائیے؟ نمبر 6، کہ اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات میں کوئی اس کا شریک ہے؟ تو یہ سارے سوالات کے جو جوابات ہیں آپ لوگوں کو لکھ کے لانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا آگے دیکھیے، فرشتے، توحید کے بارے میں جو ابھی ہم لوگ پڑھے سب سمجھ میں آ گیا؟ جی۔ آگے بڑھیں گے؟ اچھا چلیے اب آگے دیکھیے، فرشتے۔ فرشتے اللہ تعالیٰ کی نورانی مخلوق اور اس کے معزز بندے ہیں، وہ گناہوں سے پاک ہیں، دن رات اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہتے ہیں، یعنی بزی رہتے ہیں، جن کاموں پر اللہ تعالیٰ نے ان کو لگا دیا ہے انہی میں لگے رہتے ہیں، کبھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے۔ یہ فرشتے بولے تو کسے بولتے ہیں؟ گنے کا پوری کی پوری اس کی تعریف، فرشتوں کی تعریف، فرشتے کسے بولتے ہیں ان کے بارے میں ہم لوگ پڑھے۔ اللہ تعالیٰ کی ایک نورانی مخلوق ہے جو نور سے اللہ تعالیٰ، جس کو اللہ تعالیٰ نور سے بنائے، ان کا کام کیا؟ وہ صرف اللہ کے آرڈرز پر کام کرتے رہتے ہیں، کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ قرآن میں ہے فرشتے اللہ تعالیٰ کے کسی حکم میں
उसकी नाफरमानी नहीं करते और वही करते हैं जिसका उन्हें हुक्म दिया जाता है। सूरह तहरीम आयत नंबर 6। अच्छा, अब देखो आगे फरिश्तों में, फरिश्ते ना मर्द हैं ना औरत, वो खाने पीने के मोहताज नहीं, उनकी ग़िज़ा अपने रब की इबादत व बंदगी करना और उसके अहकाम को बजा लाना है। फरिश्तों का कोई खास जेंडर नहीं होता, मर्द औरत ऐसा नहीं, फरिश्ते एक अलग ही चीज है, उनमें जेंडर नहीं होता, ठीक है। अच्छा, और उनको हमारे तरह खाने पीने की जरूरत नहीं पड़ती। उनकी ग़िज़ा क्या बोले तो अल्लाह ताला की इबादत और उसकी बंदगी, उसके ऑर्डर्स को पूरा करना उनकी सबसे बड़ी ग़िज़ा है। उनका खाना भी वही है, उनका पानी भी वही है, ठीक है। वो इबादत से उकताते नहीं, उकताते बोले तो थक जाते नहीं। वो इबादत से तकब्बुर और आर नहीं करते। आर बोले तो, तकब्बुर बोले तो घमंड, इबादत कर को घमंड भी नहीं करते। आर बोले तो बेजार भी नहीं होते, नफरत भी नहीं करते इबादत से। अल्लाह ताला ने उनको शक्लें बदलने की ताकत दे रखी है। कभी वो इंसान की शक्ल में जाहिर होते हैं और कभी दूसरी शक्ल में, आसमानों और जमीनों के सारे, और कभी दूसरी शक्ल में, कभी इंसानों की शक्ल में जाहिर होते हैं, कभी दूसरी शक्ल में भी जाहिर होते हैं। अच्छा, अब देखिए, हाँ, आसमानों और जमीनों के सारे इंतजामात, सारे के सारे जो अरेंजमेंट्स हैं, इंतजामात यानी अरेंजमेंट्स अल्लाह ताला ने उनके सुपुर्द किए हैं। सुपुर्द बोले तो उनको हैंड ओवर करे अल्लाह ताला। फरिश्ते बेशुमार है, कितने हैं बोले तो अनकाउंटेबल, उनको गिन सकते नहीं। उनकी तादाद, उनकी गिनती अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं जानता। अच्छा, देखो कुरान में है, और तुम्हारे परवरदिगार के लश्करों को उसके अलावा, यानी फरिश्तों को उसके अलावा कोई नहीं जानता। सूरह मुद्दस्सिर नंबर 31। अच्छा, फरिश्ते कितने हैं, उनकी गिनती अल्लाह के अलावा किसी को नहीं। इनमें 4 फरिश्ते बहुत मशहूर व मुकर्रब है। मुकर्रब बोले तो अल्लाह से बहुत ज्यादा करीब है। नंबर 1 हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, नंबर 2 हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम, नंबर 3 हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम, नंबर 4 हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम। अच्छा, अब ये 4 फरिश्तों में से किन किन का क्या क्या काम है, नंबर देखिए। नंबर 1 हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के अहकाम यानी ऑर्डर्स, किताबें और पैगामात यानी मैसेजेस रसूलों के पास लाते थे। इनका काम क्या था, अल्लाह के ऑर्डर्स, अल्लाह के पैगामात रसूलों के पास लाते। नंबर 2 हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम, एस बोले तो अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला की तमाम मखलूक को रोजी पहुंचाने और बारिश वगैरह के इंतजामात पर मुकर्रर है। अच्छा, उनकी मातहती में यानी उनके अंडर में बेशुमार यानी अनगिनत फरिश्ते काम करते हैं। बाज बादलों के इंतजाम पर मुकर्रर हैं, बाज हवाओं, बिजली, हाँ, बाज हवाओं, बिजली वगैरह पर, और बाज दरियाओं, तालाबों और नहरों वगैरह पर मुकर्रर है। हाँ, वो तमाम चीजों का इंतजाम अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक करते हैं। तो इसमें से ज़रे फरिश्ते बारिश के काम पे, ज़रे फरिश्ते दरियाओं, तालाबों को, नहरों को संभालने के काम पे। तो ऐसा अल्लाह की तरफ से उनको जो जो रिस्पांसिबिलिटी दी गई है वो अपने अपने रिस्पांसिबिलिटीज में लगे हुए हैं, ठीक है। नंबर 3 हजरत इसराफिल अलैहिस्सलाम कयामत के दिन सूर फूकेंगे। सूर फूकेंगे यानी एक आवाज, एक ये सूर है,
یعنی اس کو پھونکیں گے تو اس کی آواز سے سارے کے سارے لوگ ختم ہو جائیں گے. دوسری مرتبہ پھونکیں گے تو پھر سارے کے سارے لوگ زندہ ہو جائیں گے. تو اس کی تفصیل یہاں پر نہیں دی گئی ہے، جتنا ہے اتنا سمجھ لیجیے. نمبر 4، حضرت اسرائیل علیہ السلام مخلوق کی روح قبض کرنے پر مقرر ہے. ان کی ماتحتی میں یعنی ان کے انڈر میں بے شمار فرشتے ہیں. مومن بندوں کی جان نکالنے والے فرشتے الگ ہوتے ہیں اور کافر بندوں کی جان نکالنے والے فرشتے الگ ہوتے ہیں. ان 4 مشہور یعنی یہ 4 جو فیمس فرشتے ہیں، ان کے علاوہ اور فرشتوں کا ذکر بھی قرآن و حدیث میں کیا گیا ہے، جن میں سے چند فرشتوں کے نام اور چند فرشتوں کے کام اور نام ذکر کیے جاتے ہیں. دیکھیے نمبر 1، 4 فرشتے جن کو کرامن کاتبین کہتے ہیں، جن میں سے 2 دن میں اور 2 رات میں ہر ایک بندے کے ساتھ رہتے ہیں. ہمارے کاندھوں پہ رہتے بولتے ہیں نا کرامن کاتبین، یعنی ہمارے گناہ اور نیکیاں لکھنے والے فرشتے. دن میں 2 رات میں 2 آتے، تو 4 فرشتے کرامن کاتبین. اچھا، دائیں کاندھے پر جو اس کی نیکی لکھتا ہے، دوسرا بائیں کاندھے پر جو اس کی برائیاں لکھتا ہے. یہ کرامن کاتبین کا کام. نمبر 2، کچھ فرشتے آفتوں اور بلاؤں سے انسان کی حفاظت کرنے پر مقرر ہے، جو آگے پیچھے سے اس کی حفاظت کرتے ہیں، جن کو حفظہ کہا جاتا ہے. نمبر 3، کچھ فرشتے، اچھا ہو گیا نا. نمبر 3، کچھ فرشتے انسان کے مر جانے کے بعد قبر میں اس سے سوال کرنے پر مقرر ہے، جن کو منکر نکیر کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے تمام فرشتوں پر ایمان لانا ضروری ہے. جو ان کا انکار کرے وہ مومن نہیں ہو سکتا ہے. تمام فرشتوں پر ایمان لانا یعنی کہ اللہ تعالیٰ جس طرح انسانوں جیسی ایک مخلوق بنایا ہے، تو فرشتے بھی اللہ کے ایک مخلوق ہے. ان کا کام کیا ہے جو ابھی ہم لوگ پڑھے، وہ کاموں پر وہ اللہ کے حکم سے لگے رہتے ہیں بول کے ماننا ضروری ہے. سوالات دیکھیں، فرشتے کون ہیں؟ نمبر 2، کیا فرشتے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں؟ نمبر 3، فرشتوں کی غذا کیا ہے؟ نمبر 4، 4 مشہور فرشتوں کے نام اور ان کے کام بتائیے. نمبر 5، کرامن کاتبین کون سے فرشتے ہیں؟ نمبر 6، حفظہ کن فرشتوں کو کہتے ہیں؟ بس یہ 2 چیزیں ابھی آج کے سبق میں ہم لوگ پڑھے ہیں. تو اس کے جو سوال ہیں وہ سوالوں کے جواب لکھ کر لائیے اور اس کو 1 سے 2 مرتبہ پڑھ کر لائیے. آئندہ ہفتے کے دن انشاءاللہ، کل جو ہے جمعہ ہے، تو جمعہ کے دن معمول قرآن کے اور نورانی قاعدہ کے جو کلاسز ہیں وہ کلاسز چلیں گے.